चाहत करना हमने सीखा ही नहीं, ऐसी इबादत करना सुबह वो पेड़ भी मस्जिद की तरह लगता کی چلے پاک پر آج پھر میری حاضری ہونے جا رہی ہے. میں اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتا ہوں. فاروق بھائی کا تہ دل سے شکر گزار ہوں تمام اس میں جتنے لوگوں نے محنت کی ہے آپ سب کا, تمام حاضرین کا میں تہ دل سے مشکور و ممنون ہوں کہ آپ نے مجھے اس بار بھی حاضری کا موقع دیا. کوشش کروں گا سننے والوں کو خوش کر سکوں. آغاز اللہ کے نام سے کر رہا ہوں آپ سب کی اجازت کے ساتھ. میرے عزیز نعیم کلیم صاحب کی اجازت چاہوں گا اور ہمارے فنکار بھائیوں کی اجازت. چند اشعار اللہ تبارک تعالیٰ کی شان میں سماعت کریں. برائے مہربانی اسٹیج کے پاس جتنے حاضرین جو کھڑے ہیں اگر سائڈ میں ہو جائیں تو تاکہ سامنے والے بیٹھ کر سکون سے مجھے سن سکیں اور میں سنا سکوں. میں اپنے دل سے بھلا دوں ادب بزرگوں کا میری نگاہ کو ایسا سرور مت دینا میرے نصیب کو دینا بلندیاں لیکن میری حیات کو یا رب غرور مت دینا شہرتوں کا سرور کیوں آخر ہم دلوں سے ہو دور کیوں آخر
जबकि मिलना है खाक में एक दिन भी, खुद पे इतना गुरूर क्यों हासिल है? जबकि मिलना है खाक में एक दिन, खुद पे इतना गुरूर क्यों आखे? बादशाहों को भी दर दर का बना देती है, बादशाह बादशाहों को भी दर दर का बना देती है, बद्दुआ अर्श की जंजीर हिला देती है। नाज इतना ना करो अपनी रवादारी पर, आंधियां ऊंचे दरख्तों को गिरा देती है। आंधियां ऊंचे दरख्तों को गिरा देती है। जनाब हमदे बारी ताला का मतला रखने जा रहा हूं, और सुनने वालों को इस उम्मीद के साथ ही माशाल्लाह आप लोग मुझे सुन रहे हैं, तवज्जो चाहूंगा। न तो सजदे
पे नजर रखता है अपने बंदों अपने बंदों की कुनियत पे नजर रखता है दागे सुजूद ज्यादा सजदे करने से पेशानी पर जो निशान बनता है उसे हम नूर कहते हैं अल्लाह का बेशक लेकिन कहना है अल्लामा इकबाल कहते हैं कि दागे सुजूद तेरी जबी पर हुआ तो क्या वो सजदा कर लोहे समी पर निशा रहे न तो सजदे न इबादत पे नजर रखता है अपने बंदों अपने बंदों की दुनिया पे नजर रखता है ये जिंदगी है परेशानियों से मत डर जा सुबह का भूला हुआ है तो शाम को घर जा ये मुसलमान का ईमान ही तो सब कुछ है हराम खाने से बेहतर है कि भूखा मर जा जिस पे कुरान की
جس پہ قرآن کی تلاوت کے پرندے چہکے بچائے گی بے شک کہنا ہے کہ ہٹا
अगर नेकियों से दिल बदी से जोड़ते क्यों हो, नबी वाले हो तो फिर दिल नबी का तोड़ते क्यों हो। तुम्हें मालूम है, हाँ तुम्हें मालूम है कि कब्र में ये काम आएगी, तो फिर अल्लाह के बंदों नमाजें छोड़ते क्यों हो।